वेलकम बैक। अहम खबर से आपको आगाह करेंगे। अमेरिका ने 2002 से 2021 तक अफगानिस्तान की तामीर नौ के लिए 137 अरब 30 करोड़ डॉलर खर्च किए। ताहम अफगान हुकूमतों की करप्शन तामीर नौ में सबसे बड़ी रुकावट साबित हुई। अमेरिकी इंस्पेक्टर जनरल की 20 साल अफगान जंग तामीर नौ के बारे में जारी रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका की जानिब से तालिबान दोहा मुज़ाकरात में अफगान हुकूमत को नजरअंदाज करना रियासती ढांचे को कमजोर करने का सबब बना है। अपडेट करें आपको, खुसूसी अमेरिकी इंस्पेक्टर जनरल की 20 साल अफगानिस्तान जंगो तामीर नौ रिपोर्ट जारी कर दी गई है। अमेरिका तालिबान मुज़ाकरात से अफगान हुकूमत को नजरअंदाज करना रियासती ढांचे को कमजोर करने का सबब बना। 2002 ता 2021 अमेरिका ने अफगानिस्तान की तामीर के लिए 1447 अरब डॉलर मुख्तस किए। तफसीलात जानेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद नईम महबूब से। नईम, आगाह कीजिएगा। जनरल की 20 साल अफगानिस्तान जंग तमीर से मुतल्लिक जो है वो रिपोर्ट जारी कर दी गई है। अमेरिका तालिबान मुज़ाकरात में अफगान हुकूमत को नजरअंदाज करने रियासती ढांचे कमजोर करने का सबब बना है। रिपोर्ट में कहा गया 2002 अमेरिका ने 2021 से 2002 तक अमेरिका ने अफगानिस्तान की तमीर के लिए 144.7 अरब डॉलर मुख्तस किए थे। तामीर नौ के लिए मुख्तस रकम में से 137.3 अरब डॉलर खर्च किए गए। खराजात दूसरी जंग अजीम के बाद यूरोप के मार्शल प्लान से भी ज्यादा रहे। साबिक अफगान हुकूमतों की करप्शन और तामीरों में सबसे बड़ी रुकावट बनी। अफगानिस्तान में जंगी कार्रवाइयों पर अमेरिका ने इजाफी जो है वो 763 अरब डॉलर खर्च किए। रिपोर्ट में बताया गया कि अफगान सिक्योरिटी फोर्सेज 90 अरब डॉलर खर्च होने के बाद भी गैर मुल्की अफवाज पर एहसार खत्म न कर सके। अमरीकी इनखला होते ही अफगान फोर्सेज तेजी से बिखर गईं। रिपोर्ट में बताया गया कि अफगान सिक्योरिटी इदारों में हजारों गौर मुलाजमीन भी मौजूद है। अफगान फोर्सेज के लिए मुख्तस ईंधन बड़े पैमाने पर चोरी होता है। अफगान फोर्सेज ने 1,47,000 गाड़ियां, हजारों अस्करी आलात खरीदे। अफगान फोर्सेज को 4,27,300 हथियार और 162 हथियारे भी फराहम किए गए। रिपोर्ट में बताया गया कि इनकलाब के बाद 7.1 अरब डॉलर मालिक का अस्करी सामान अफगानिस्तान में ही छोड़ा गया। वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक ने अफगानिस्तान के लिए 12.16 अरब डॉलर के वादे किए। रिपोर्ट में बताया गया कि इम्तदाद मंशियात प्रोग्राम पर 7.3 अरब डॉलर खर्च होने के बावजूद इस पर कोई मौसर नताइज इसके सामने ना आ सके और ये फंड भी गैर मौसर रहे। स्टरलाइजेशन प्रोग्राम में 4.7 अरब डॉलर खर्च होने के बाद भी नताइज जो है वो मायूस कुन रहे और इसी तरह अफगानिस्तान जंग में 2450 से ज्यादा अमरीकी फौजी हलाक हुए, 20,700 जख्मी हुए। रिपोर्ट में बताया गया कि इनखला के बाद अफगान महाजरी की अमरीका मुंतकिल के लिए 14.2 अरब डॉलर मुख्तस किए गए थे। सकूत काबुल के बाद अमेरिका ने 4 सालों में तालिबान हुकूमत को 3.88 अरब डॉलर की मदद दी और सिर्फ मार्च 2025 की एक सरमाही में तालिबान को 120 मिलियन डॉलर फराहम किए गए। रिपोर्ट में बताया गया कि अमरीकी इनखला के बाद आलमी दाहिंदगान ने 8.1 अरब डॉलर अक़वाम मुत्तहिदा के तहत चलने वाले प्रोजेक्ट्स को दिए और अफगान रिकंस्ट्रक्शन ट्रस्ट फंड के तहत 1.5 अरब डॉलर के 6 मंसूबे फाल हैं। रिपोर्ट में बताया गया कि तालिबान हुकूमत इमदाद पर टैक्स और लेवी वसूल करती रही है। जी, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद नईम महबूब हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे इस रिपोर्ट के हवाले से। खुसूसी अमरीकी इंस्पेक्टर जनरल की 20 साल अफगानिस्तान जंग तामीर नौ रिपोर्ट जारी कर दी गई है। अमरीका तालिबान मुज़ाकरात में अफगान हुकूमत को नजरअंदाज करना रियासती ढांचे को कमजोर करने का सबब बना। 2002 ता 2021 अमरीका ने अफगानिस्तान की तामीर के लिए 1447 अरब डॉलर मुख्तस किए। रिपोर्ट में कहा गया है कि तामीर नौ के लिए मुख्तस रकम में से 137.3 अरब डॉलर खर्च किए गए। दूसरी जंग अजीम के बाद यूरोप के मार्शल प्लान से भी ज्यादा है। साबिक अफगान हुकूमतों की करप्शन तामीर नौ में सबसे बड़ी रुकावट बनी है। अपडेट करें आपको इस हवाले से। अमेरिका ने 2002 से 2021 तक अफगानिस्तान की तामीर नौ के लिए 137 अरब 30 करोड़ डॉलर खर्च किए। ताहम अफगान हुकूमतों की करप्शन तामीर नौ में सबसे बड़ी रुकावट साबित हुई है। अमेरिकी इंस्पेक्टर जनरल की 20 साल अफगान जंग तामीर नौ के बारे में जारी रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका की जानिब से तालिबान दोहा
मुज़ाकरात में अफगान हुकूमत को नजर अंदाज करना रियासती ढांचे को कमजोर करने का सबब बना है। खुसूसी अमरीकी इंस्पेक्टर जनरल की 20 साल अफगानिस्तान जंग और तामीर नौ रिपोर्ट जारी कर दी गई है। अमरीका तालिबान मुज़ाकरात में अफगान हुकूमत को नजर अंदाज करना रियासती ढांचे को कमजोर करने का सबब बना। 2002 था 2021 अमरीका ने अफगानिस्तान की तामीर के लिए 1447 अरब डॉलर मुख्तस किए हैं। रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि तामीर नौ के लिए मुख्तस रकम से 137.3 अरब डॉलर खर्च किए गए। अखराजात दूसरी जंग अजीम के बाद यूरोप के मार्शल प्लान से भी ज्यादा रहे। साबिक अफगान हुकूमतों की करप्शन तामीर नौ में सबसे बड़ी रुकावट बनी है। अपडेट कर रहे हैं आपको इस हवाले से। खुसूसी अमरीकी इंस्पेक्टर जनरल की 20 साल अफगानिस्तान जंग तामीर नौ पर यह रिपोर्ट जारी कर दी गई है और अमरीका तालिबान मुज़ाकरात में अफगान हुकूमत को नजरअंदाज करना रियासती ढांचे को कमजोर करने का सबब बना है। 2002 था 2021 अमरीका ने अफगानिस्तान की तामीर के लिए 1447 अरब डॉलर मुख्तस किए हैं। रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि तामीर नौ के लिए मुख्तस रकम में से 137.3 अरब डॉलर खर्च किए गए हैं। अखराजात दूसरी जंग अजीम के बाद यूरोप के मार्शल प्लान से भी ज्यादा है। साबिक अफगान हुकूमतों की करप्शन तामीर नौ में सबसे बड़ी रुकावट भी बनी है। अफगानिस्तान में जंगी कार्रवाइयों पर अमरीका ने इजाफी 763 अरब डॉलर खर्च किए। अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस 90 अरब डॉलर खर्च होने के बाद भी गैर मुल्की अफवाज पर इन्हिसार खत्म न कर सकी। अमरीकी इनक़िला होते ही अफगान फोर्सेस तेजी से बिखर गईं। अफगान सिक्योरिटी इदारों में हजारों घोस्ट मुलाजमीन मौजूद रहे। अफगान फोर्सेस के लिए मुख्तस ईंधन बड़े पैमाने पर चोरी होता रहा। अपडेट कर रहे हैं आपको इस हवाले से। खुसूसी अमरीकी इंस्पेक्टर जनरल की 20 साल अफगानिस्तान जंग तामीर पर यह रिपोर्ट जारी कर दी गई है। इस हवाले से मजीद बात करेंगे। दिफाई तज्जियाकार शेख मोहम्मद नदीम साहब ने हमें ज्वाइन किया है। मेजर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। खुसूसी अमरीकी इंस्पेक्टर जनरल की 20 साल अफगानिस्तान जंग तामीर नौ पर यह रिपोर्ट जारी कर दी गई है। यकीनन आपने इसका अहाता किया होगा। अमरीका तालिबान मुज़ाकरात में अफगान हुकूमत को नजरअंदाज करना रियासती ढांचे को कमजोर करने का सबब बना है, क्या कहेंगे आप? अफगानिस्तान का मामला अमेरिका के साथ या पाकिस्तान या इस खत्ते के अंदर ये एक बहुत बड़ी, जो आप समझ लें कि पूरे खत्ते को उन्होंने डिस्टेबलाइज किया हुआ है। इसके जो रिपोर्ट आई है उसको हमें देखना पड़ेगा उस तनाजुर में कि यहाँ पे किस तरह से 40 साल हो गए, जंगों की एक कैफियत है, एक के बाद एक जंग, आपस की जंग, कभी रशिया का अटैक। तो ये सारी जो लीडरशिप है इस वक्त, जो टीटीए बैठी हुई है इस वक्त गवर्नमेंट के अंदर, ये इंटरिम गवर्नमेंट में, ये सारी इसी के दौरान पल बढ़कर जवान हुई है। ये ज्यादातर इनका कंसेप्ट है किराए का काम करने का, यानी पैसे लेके जंगें लड़ने का, जिसको वार लॉर्ड्स भी वो किसी जमाने में कहा जाता था। जब रशिया गया तो ये सारे वार लॉर्ड्स आपस में जंग शुरू हो गई। जिसने जिसको पैसा दिया उसने उसकी तरफ से जो है वो जंगें लड़ी। अब ये रिपोर्ट इस बात का क्लियर सबूत है कि वो बता रहे हैं कि देखें यहाँ पर हमने बिलियंस ऑफ डॉलर्स यानी ट्रिलियंस ऑफ डॉलर, आप देखें इस फौज के ऊपर उन्होंने तकरीबन मोर देन 700 बिलियन डॉलर रुपीज खर्च किए। और यहाँ पर अफगानिस्तान के अंदर, और अभी इंटरिम गवर्नमेंट को भी आप देखें कि इन्होंने मेरा ख्याल है मोर देन 7 बिलियन डॉलर अब तक ये दे चुके हैं ये इंटरिम गवर्नमेंट को। और वो सारी जो है वो एम्बेजलमेंट का शिकार हो गई, यानी गबन का शिकार हो गई। और इस वक्त अफगानिस्तान में आपको कोई गवर्नमेंट की स्टेबिलिटी या कोई तब्दीली जो है वहाँ पे लोगों के लिए कोई सुख का सांस या चैन या कोई स्ट्रक्चर वहाँ आपको नजर नहीं आता। ये बिलियंस ऑफ डॉलर्स, बरादर मैं वर्ड यूज करूंगा कि अगर टोटल मिलाए तो ये ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स बन जाते हैं, जो अमेरिका और दुनिया की बड़ी बड़ी जो डोनर तंजीमें हैं जिन्होंने वहाँ पर जो है वो इनके मदद के लिए यूनाइटेड नेशन के थ्रू भी, और अमेरिका ने डायरेक्ट जिस तरह से मोर देन 700 बिलियन डॉलर्स और ट्रिलियन डॉलर खर्च किए हैं, ये सब इस वक्त मैं समझता हूँ कि लोगों की जेबों में जा चुके हैं। और वहाँ की गवर्नमेंट इन पैसे को इस्तेमाल करके वहाँ के लोगों को कोई सुख का सामान नहीं दे रही, बल्कि लोग इसी तरह भाग रहे हैं। आप देखिए कि पाकिस्तान से जो अफगान शहरी हम यहाँ से उनको वापस भेज रहे हैं, जो यहाँ पर आए थे के लिए, उनको तो वो रोते हुए यहाँ से जा रहे हैं। वो नहीं चाहते कि अफगानिस्तान में जाए। और वहाँ पर जो लोग हैं उनकी तो पूरी दुनिया के सामने आपकी नजर है कि आप देखें कि उनकी क्या हालत है। सर्दियाँ हैं, कच्चे मकान हैं, कच्ची रोडें हैं,
اور پورا ملک ایک آپ سمجھ لیں کہ اس وقت ایک بد نظمی جسے کہتے ہیں کہ لیک آف گورنمنٹ اینڈ ایڈمنسٹریشن اینڈ مینجمنٹ کا شکار بنا ہوا ہے. تو یہ بہت اچھی انہوں نے ایک رپورٹ آئی اور یہ حقیقت پر مبنی ہے میں سمجھتا ہوں, اور اس سے ان کو جو ہے جو ریجن میں جو پاور ہیں ان کو سبق سیکھنا چاہیے. ایون امریکہ کو بھی حکومت کو اب مزید آپ جو ہے وہ اس طرح سے فنڈنگز اور ڈونرشپ نہ دیں. ہاں ڈائریکٹ کوئی طریقہ کریں جس سے کہ وہاں پہ جو این جی اوز ہیں ڈائریکٹ ان کے تھرو کوئی طریقہ بنے جو لوگوں تک جو ہے ہم امداد پہنچائیں. بہرحال اس گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے جو افغانستان میں انٹرم گورنمنٹ ہے دوحہ ایگریمنٹ کے تحت یہ بنی ہے. آپ دیکھیں انہوں نے کوئی بھی اپنے ایگریمنٹ میں جو انہوں نے وعدے کیے ان میں سے کوئی وفا نہیں کیا. پاکستان کے ساتھ انہوں نے وعدہ کیا کہ ہم اپنی زمین کو کسی بھی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے. آپ دیکھیں کہ ان کا جو بڑا وہاں پہ جو تحریک طالبان کی پوری لیڈرشپ وہاں بیٹھی ہوئی ہے اور روزانہ ان کی ملاقاتیں ہوتی ہیں. یہ سارے ان کی جو لیڈرز بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ساتھ اور وہیں تقریریں کرتے ہیں, وہیں فتوے پاکستان کے خلاف جاری کرتے ہیں, وہیں سے پاکستان کے خلاف تشکیل کر کے جو ٹیررسٹ جو گروپس ہیں ان کو تشکیل کر کے یہاں بھیجتے ہیں اور یہاں سے ان کے وائرلیس اور ٹیلی فون کے اوپر رابطے بھی ان کے موبائل پہ چل رہے ہوتے ہیں اور وہاں سے وہ ہدایات لے رہے ہوتے ہیں. تو یہ سب اس میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک دہشت گردانہ نظریہ ہے جو اس وقت پریزیڈنٹ حکومت افغانستان کی جو ہے وہ اس وقت کر رہی ہے. اللہ کرے اللہ ان کو ہدایت دے اور یہ کوئی ٹھیک ہو. لیکن جتنا پیسہ ان کی آرمی پہ لگا آپ دیکھیں کہ اس وقت بھی جو گورنمنٹ تھی امریکہ نے اس کو چھوڑ کر دوحہ میں ڈائریکٹ اسی طالبان والوں کے ساتھ مذاکرات کیے اور جیسے یہ طالبان افغانستان کے کابل کے قریب پہنچے وہ فوج جس کے اوپر ٹریلینس آف ڈالرز آپ نے خرچ کیے تھے وہ تتر بتر ہو گئی, وہ سب بھاگ گئے. وہ ساری فوج بیکار ہو گئی جس کو اتنا سا ٹریننگ دی. $700 بلین ان پہ جن پہ آپ نے خرچ کیے ہوں. آپ دیکھیں پاکستان کا بجٹ خالی $9 بلین کا ہے اور وہاں آپ دیکھیں کتنا پیسہ خرچ ہوا. کوئی نظر آتا ہے, کوئی فوج نظر آتی ہے آپ کو؟ کچھ بھی نہیں. تو یہ ساری جو ہے بد نظمی اور آپ سمجھ لیں کہ امپیزلمنٹ کا شکار ہو چکی ہے. جی, دفاعی تجزیہ کار میجر ریٹائرڈ شیخ محمد ندیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس اہم معاملے پر اپنا تجزیہ دے رہے تھے. میجر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. امریکہ نے 2002 سے 2021 تک افغانستان کی تعمیر نو کے لیے $137 ارب 30 کروڑ خرچ کیے. تاہم افغان حکومتوں کی کرپشن تعمیر نو میں سب سے بڑی رکاوٹ ثابت ہوئی ہے. امریکی انسپیکٹر جنرل کی 20 سالہ افغان جنگو تعمیر نو کے بارے میں یہ جاری رپورٹ کے مطابق امریکہ کی جانب سے طالبان دوحہ مذاکرات میں افغان حکومت کو نظر انداز کرنا ریاستی ڈھانچے کو کمزور کرنے کا سبب بنا ہے. خصوصی امریکی انسپیکٹر جنرل کی 20 سالہ افغانستان جنگو تعمیر نو پر یہ رپورٹ جاری کر دی گئی ہے. امریکہ طالبان مذاکرات میں افغان حکومت کو نظر انداز کرنا ریاستی ڈھانچے کو کمزور کرنے کا سبب بنا. 2002 تا 2021 امریکہ نے افغانستان کی تعمیر کے لیے $1447 ارب مختص کیے. رپورٹ کے مطابق تعمیر نو کے لیے مختص رقم میں سے $137.3 ارب خرچ کیے گئے ہیں. اسی حوالے سے مزید بات کریں گے. سینئر اینکر پرسن سیفان خان نے ہمیں جوائن کیا. سیفان, یہ اہم رپورٹ جو جاری کی گئی ہے خصوصی امریکی انسپیکٹر جنرل کی 20 سالہ افغانستان جنگ و تعمیر پر یہ رپورٹ جاری کی گئی ہے اور سابقہ افغان جو حکومتیں ہیں ان کی کرپشن کو تعمیر نو میں سب سے بڑی رکاوٹ قرار دیا گیا ہے. کیا کہیں گے آپ؟ میں سمجھ لیں گے 2002 سے لے کے 2021 تک کی پہلے تو جو افغان جنگ کے حوالے سے امریکہ نے وہاں پہ تعمیر نو پہ خرچہ کیا اس کی ساری ڈیٹیل سامنے آ چکی ہیں کہ کس طرح جو ہے تقریباً $137 ارب جو ہے جو اس میں اس آپ کا امریکی ملٹری آفیسر یہ بتا رہا ہے کہ $137 بلین جو تعمیر نو کے لیے خرچ کیے گئے وہ افغان حکومت کی کرپشن کی وجہ سے کرپشن کی نظر ہو گئے. پھر اس کے بعد جو جنگی اخراجات ہوئے وہ تقریباً $763 ارب جو ہوئے تو وہ $763 بلین کے بعد جو جنگی اہداف تھے وہ بھی حاصل نہیں ہو سکے. پھر جب امریکہ نے وہاں کی ڈیفنس فورسز افغانستان کی ان کو کیپیبل بنانے کے لیے ان کی ٹریننگ اور ڈیولپمنٹ پہ $90 بلین خرچ کیے, اس کے باوجود جب کابل سے امریکی افواج نکلی تو حالانکہ وہ تقریباً $7-8 ارب کا اسلحہ اور ساز و سامان چھوڑ کے گئے لیکن پھر بھی وہاں کی جو فوج تھی وہ تتر بتر ہو گئی. وہ آپس میں اس پر جو ہے نہ وہ افغان سرزمین کو ڈیفینڈ کر سکی نہ وہاں پر جو ہے اس پر آگے جو پولیٹیکل ڈیولپمنٹس تھی اس کو اس حوالے سے جو اس کی سیکیورٹی چیلنجز تھے ان کا سامنا کر سکی. تو اس کے بعد پھر طالبان حکومت آئی اور طالبان حکومت کے آنے کے بعد بھی یعنی سقوط کابل کے بعد بھی
جو پھر اس کے بعد جو اقوام متحدہ کے تھرو یا پھر افغان حکومت کو جو امداد دی گئی اس کی بھی ڈیٹیل تقریباً جو آ چکی ہیں کہ تقریباً $7 ارب اقوام متحدہ کے تھرو اور $3 یا $4 ارب جو افغان طالبان حکومت کو دیے گئے. تو اگر دیکھا جائے تو یہ تقریباً $1000 ارب سے زیادہ کا معاملہ لگتا ہے. جو $1000 ارب تو سامنے جو ڈائریکٹ ایکسپینسز ہیں, پھر اس کے بعد جو انڈائریکٹ ایکسپینسز ہوئے, جو جانوں کا نقصان ہوا, جو اور چیزیں ہوئی, تو وہ کیومولیٹ کریں تو اٹ از آلموسٹ $thousands of billions جو امریکی حکومت نے وہاں کے ٹیکس پیئر منی امریکہ کے ڈالرز کے اندر جو ہے وہ افغانستان میں انویسٹ کیا. ان کی ملٹری کیپیسٹی بڑھانے کے لیے انویسٹ کیا, ان کی ریکنسٹرکشن پہ انویسٹ کیا, ان کی ڈیفینس کیپیبلٹی کو بڑھانے کے لیے انویسٹ کیا, اور خاص طور پہ وہاں پہ اپنے جنگی عزائم کو پورا کرنے کے لیے انویسٹ کیا. تو یہ اگر دیکھا جائے تو یہ سلسلہ بڑا ایک اندھوناک ڈیٹیلز ہیں. اگر کوئی بھی امریکی شہری یہ ڈیٹیلز دیکھے تو اس کے لیے چونکا دینے والے انکشاف ہیں کہ ان کی حکومت اور ان کا ٹیکس پیئر منی کس طرح بے طریقہ افغانستان میں استعمال ہوا, اور اس کا کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوئی. یعنی وہ جو ڈالر خرچ ہوئے, اگر افغان افواج کی ڈیولپمنٹ پہ خرچ ہوئے تو افغان افواج ڈیولپ نہیں ہو سکی. اگر جنگی عزائم پہ خرچ ہوئے تو جنگی عزائم تھے کیا, اسامہ بن لادن کو اگر ہنٹ کرنا تھا تو وہ پھر بہت سالوں بعد جا کے یہاں پر ایبٹ آباد میں جو وہ حملہ ہوا تھا امریکہ کا, جس کا ڈاکیومنٹریز ہی بن رہی ہے کہ وہ یہاں پر مارا گیا. تو اس کا مقصد کیا تھا, کیوں خرچ ہوئے یہ پیسے, اور اس کے بعد جو 9/11 کے بعد سے پھر جو ریکنسٹرکشن کے نام پہ افغانستان میں پیسہ خرچ ہوا, جو ڈیولپمنٹ پروجیکٹ وہاں پر کہا گیا کہ جو ہے وہ تعمیرات ترقی کے حوالے سے رقم خرچ کی جا رہی ہے, تو وہ بھی جو ہے اس وقت کرپشن کی نظر ہو گئی. جو اس رپورٹ میں واضح طور پہ لکھا گیا ہے کہ افغان حکومت کی کرپشن کی وجہ سے وہ پیسہ بھی عوام میں ٹرکل ڈاؤن افیکٹ نہیں کر سکا. یعنی اگر روڈز اور نیٹ ورک یا انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ میں خرچ ہوتا تو شاید عوام کے دل میں کچھ ہمدردی آ جاتی امریکہ کے بارے میں, لیکن وہ بھی نہیں ہو سکا. تو کوئی بھی مقصد جو ہے ان $1000 ارب کا وہ حاصل نہیں ہو سکا. اگر دیکھا جائے تو امریکہ کے ٹیکس پیئر منی کا نقصان ہوا, امریکہ کا نقصان ہوا. امریکہ کے لوگ جو ہے اس بارے میں کافی غصہ تھے, اور یہی وجہ تھی کہ ہم نے دیکھا تھا کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ آ رہے تھے تو ان کا جو نعرہ تھا کہ امریکہ فرسٹ, اور امریکہ کے جو تحفظات یا امریکہ کے اپنے جو مفادات ہیں وہ پہلے ہیں, اس کے بعد کچھ اور ہے. تو یہ جو ہے اس وقت سامنے بات آئی اس کے بعد, اور خاص طور پر جو ہے پھر امریکی شہریوں میں یہ توجہ, یہ شعور پیدا ہوا کہ ان کے پیسے ضائع ہوئے افغانستان میں. پھر امریکہ نے وہاں سے نکلنے کا فیصلہ کیا, اور آپ یہ دیکھیں کہ نکلنے کے بعد بھی امداد جو ہے وہ انڈائریکٹلی اقوام متحدہ کے تھرو یا ویسے بھی طالبان حکومت کو پہنچ رہی ہے. بالکل. سینئر اینکر پرسن سیفان خان ہمارے ساتھ موجود تھے, اور یہ رپورٹ جو جاری کی گئی ہے افغانستان کے حوالے سے اس پر اپنی رائے دے رہے تھے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.